टेक यूट्यूब चैनल। आज का जो मेरा टॉपिक है वो फर्स्ट ऑफ ऑल इसके रिलेटेड है हाउ टू रीशेड्यूल यूएस अपॉइंटमेंट के। हमारी जो अपॉइंटमेंट जो है वो नवंबर दिसंबर की है और इसको हमने लेके अप्रैल मई जून में आना है। तो कैसे इसको रीशेड्यूल करना है फर्स्ट ऑफ ऑल हाउ। और दूसरी चीज़ है कि एमरजेंसी अपॉइंटमेंट हमने कैसे हाउ टू अप्लाई एमरजेंसी अपॉइंटमेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल देखें, मैं आपको जो इस वीडियो में टॉपिक कवर करूँगा दो करूँगा, एक एमरजेंसी अपॉइंटमेंट और रीशेड्यूल अपॉइंटमेंट। ये मैं आपको डिस्कस करूँ B1 B2 की, ठीक है। इनकी ऑलरेडी है अगस्त की अपॉइंटमेंट है, तो ये देखें 11 अगस्त 2025 और इनको चाहिए कि अप्रैल और मई की। देन आपने क्या करना है फर्स्ट ऑफ ऑल रीशेड्यूल अपॉइंटमेंट में, ठीक है। इसमें क्या होता है कि यू हैव एक्सीडेड द लिमिट फॉर व्यूइंग दिस पेज। इसका क्या इशू क्या होता है कि इसको जो हमने मैक्सिमम टाइम देखा होता है वो 3 से ज़्यादा देखा होता है, के 2 से 3 दफ़ा नहीं, 3 से 4 दफ़ा जब हम इसको देखते हैं और तो ये लिमिट एक्सीड हो जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये काम ना करें। देन आपने क्या करना है इसको रीशेड्यूल पर जाना है और इसमें देखने है कि अगर आपका नो स्लॉट शो हो रही है देन यू विल वेट। आपने वेट करना थोड़ा सा टाइम। और अगर आप देखें कि आपके पास अगर कॉन्फ्रेंस लेटर है, मेडिकल इमरजेंसी है और स्टूडेंट वीज़ा स्टडी वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं F1 और J1, ठीक है। J1 स्टडी वीज़ा होता है F1 और अगर आप J1 पे भी कर रहे हैं तो देन भी आपको अपॉइंटमेंट इजीली मिल जाएगी और F1 और F2 की भी मिल जाएगी, ठीक है, अगर आप एमरजेंसी अपॉइंटमेंट जो है अप्लाई करते हैं। ये रीशेड्यूल का होता है कि आपने रीशेड्यूल पे जाना है और इसको आपने क्या करना होता है मैक्सिमम आफ्टर 1 to 2 मिनट जब आपका स्लॉट शो नहीं हो रही देन यू रिफ्रेश योर पेज। ये होता है रीशेड्यूल अपॉइंटमेंट का। देखें अगस्त का है ना, तो इनको चाहिए अप्रैल मई की, तो देन आपने डायरेक्ट वही करनी। ये नहीं है कि आपके पास अपने अगस्त की अपॉइंटमेंट है तो आपने जून की अपॉइंटमेंट ले लेनी या जुलाई की। नो, जो आपको रिक्वायर्ड अपॉइंटमेंट है आपने वही मंथ को जो आपने इसको रीशेड्यूल करना है ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो, क्योंकि इसके अब चांस भी कम हो गए हैं, ठीक है। और देन आपने क्या करना है एमरजेंसी रिक्वेस्ट आपने जब प्रोसीड करनी है उसमें क्या क्या करना होता है मैं भी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए ये रिक्वेस्ट अंडर, जब आप अपनी एमरजेंसी रिक्वेस्ट आप इंटर करते हैं इसमें 3 से 4 जो है रीज़न पूछते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका स्टूडेंट और एक्सचेंज विजिटर, मेडिकल इमरजेंसी, अर्जेंट बिजनेस ट्रैवल और डेथ, ठीक है। और जो पहली कैटेगरी है उसमें आप लोग फॉल ही नहीं करते होते 19 to 95। और एक क्वेश्चन आ रहा था कि हमारा जो इशू आ रहा है कि हमारी एमरजेंसी अपॉइंटमेंट एक्सेप्ट नहीं हो रही। फर्स्ट ऑफ ऑल उसकी रीज़न ये होती है कि आप उसको ब्रीफली जो है एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे कि आप क्यों करना चाह रहे हैं एमरजेंसी, आपको क्यों इतनी एमरजेंसी है कि आपको जाना है, इतनी एमरजेंसी आपका ज़रूरी है। अगर आपको एमरजेंसी अपॉइंटमेंट यूएस से दे देती है तो यू विल मेक श्योर कि आपको 90 to 95% चांस होता है आपका वीज़ा लगेगा, 90 to 95। और ये नहीं है कि अगर नहीं देती तो आपका वीज़ा नहीं लगेगा, नो। पर जो अगर वो दे देती है आप उसको ब्रीफली जो एक्सप्लेन कर देते हैं कि हमारी ये रीज़न है और मैंने अर्जेंट बिजनेस ट्रैवल है या अर्जेंट मैंने कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है, और आप उसके प्रॉपर जो है उसको आपने ब्रीफली एक्सप्लेन करना होता है ब्रीफ के ये डेट है, इस तारीख को मैंने जाना है, इधर मेरा स्टे है, और आपने प्रॉपर जो आपने उसको एक्सप्लेन करना होता है, आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती है। और आपने इसके अंदर क्या करना होता है, डेट मेंशन करनी होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल चेक योर फॉर्मेट कि आपका फॉर्मेट सही है, ठीक है। आपने अपना प्रॉपर फॉर्मेट में आपने अपना पासपोर्ट भी अटैच करना है, अपने वीज़ा सपोर्ट लेटर भी अटैच करना है और प्लस आपने इन्विटेशन लेटर भी। और जो हमारे पास 70 से 75% लोग हैं उनके पास जस्ट इन्विटेशन लेटर और वीज़ा सपोर्ट लेटर नहीं है, जिनकी वजह से इनका जो है वो वो एमरजेंसी अपॉइंटमेंट जो है वो इनकी क्या होती है, रिजेक्ट होती है। देखिए ये 24 और ये मैं आपको प्रॉपर बता दूँ, ये एमरजेंसी रिक्वेस्ट ऐसे जब आपकी एमरजेंसी आप रिक्वेस्ट इंटर कर देते हैं तो उसमें आपके पास ये शो होता है। और इसमें मैक्सिमम जो टाइम टेकिंग है वो मैक्सिमम 24 आवर है। विद इन 24 आवर आपको ना ईमेल आ जाती है और उसमें क्या होता है कि आपके पास एमरजेंसी पोर्टल जो आपके पास ओपन हो जाता है, वो अगर आप कहते हैं तो एमरजेंसी पोर्टल भी मैं आपको शो करवा देता हूँ। उसमें क्या होता है कि आपको अपॉइंटमेंट 27 मार्च की भी मिल रही होती है, 28 मार्च की भी मिल रही होती है और अप्रैल की भी मिल रही होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये चीज़ मैं आपको बता दूँ, जिनकी एमरजेंसी अपॉइंटमेंट जो है वो अप्रूव होती है, ठीक है। मैं आपको वो भी थोड़ा सा एक्सप्लेन गाइड कर देता हूँ कि क्या एमरजेंसी जिनकी अपॉइंटमेंट एक्सेप्ट होती है उनके पास कौन सा पोर्टल जो है वो शो होता है।
ایک تو نارمل پورٹل ہے, اب شیڈول اپوائنٹمنٹ ان کے پاس آتا ہوتا ہے ایمرجنسی شیڈول اپوائنٹمنٹ, لائک ان کے پاس 27 آفٹر 1 to 2 days کے بعد کہ آج آپ کے ایکسیپٹ ہوئی ہے, دین آپ کو اپوائنٹمنٹ جو وہ لائک آفٹر 2 to 3 days بعد آپ کو اپوائنٹمنٹ اس کی مل جاتی تھی ایمرجنسی کی. یہ آپ کو میں اس چیزیں ساری ایکسپلین کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ ان چیزوں کو نا ویریفائی کر لیا کریں کہ ٹھیک ہے آپ ایمرجنسی میں فال کرتے بھی ہیں کہ نہیں کرتے, ٹھیک ہے. اور اگر آپ نیکسٹ آپ کو کوئی ایشو ہوتا ہے لائک کہ آپ کو ایمرجنسی اپوائنٹمنٹ اگر آپ اپلائی کریں, دین میک شیور کریں کہ آپ لوگوں کے پاس جو چیزیں ہیں انویٹیشن لیٹر وہ آپ کا اتھینٹک ہے, اور کانفرنس کی طرف آپ کی ڈیٹ جو آپ نے فارمیٹ یوز کیا ہے وہ مینشن ہے. ہاں لائک کہ ایمرجنسی اپوائنٹمنٹ بھی ان کے لیے ہوتی ہے کہ آپ کا کانفرنس ہے اپریل اور مئی میں, دین یو ول اپلائی فار ایمرجنسی اپوائنٹمنٹ. یہ نہیں ہے کہ آپ کی اپوائنٹمنٹ جو وہ کانفرنس جو ہے وہ جون میں اور اپلائی آپ اب کریں, نو. لائک اگر آپ نے اپریل مئی میں تک جانا دین یو ول اپلائی, نہیں تو پھر تھوڑا ٹائم ویٹ کرے, جب نزدیک آ جاتی ہے ڈیٹ دین یو ول اپلائی فار ایمرجنسی اپوائنٹمنٹ. کرنٹلی مارچ چل رہا ہے, 25 مارچ ہے, دین آپ ویٹ کریں. اگر آپ لوگوں کی کانفرنس جو ہے جون اور جولائی میں ہے, اور اگر آپ کی کانفرنس جو ہے وہ لائک اپریل اور مئی میں ہے, دین یو ول اپلائی, آپ کو اپوائنٹمنٹ جو مل جائے گی ایمرجنسی. اور اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی اپوائنٹمنٹ لیٹ ہے اور آپ ابھی اپلائی کرتے ہیں تو انفارچونیٹلی وہ کیا ہوگا, آپ کی ایمرجنسی اپوائنٹمنٹ ہے وہ ریجیکٹ کر دیں گے. یہ بالکل شارٹ سی ویڈیو, اور اس میں آپ لوگوں کو میں نے 2 چیزیں کور کی ہیں, ایک ایمرجنسی اپوائنٹمنٹ اور ایک ری شیڈول اپوائنٹمنٹ. ری شیڈول میں آپ دیکھیں کہ فرسٹ آف آل کہ جب آپ نے اپوائنٹمنٹ لائک نومبر دسمبر کے لیے, دین آپ نے کم سے کم جب آپ ری شیڈول کریں کم سے کم 6 ماہ کا ری شیڈول کریں. دسمبر سے ہیں تو جون میں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ ایک چانس آپ کا ضائع ہو. دین آپ پھر اس کو جلدی ایز سون ایز پاسبل لائک مئی اپریل مئی میں لے آئیں گے. اگر آپ لائک کہتے ہیں کہ آپ کی دسمبر میں اپوائنٹمنٹ اور آپ پھر ستمبر, پھر میکسیمم آپ یہی کر سکتے ہیں کہ میکسیمم بھی دسمبر سے اٹھیں گے تو ستمبر اگست سپتمبر سے پہلے آپ اپنے چانس جو ہے وہ ضائع کر دیں گے. اور اس جو نیو پورٹل میں سب سے بڑا ایشو ہے وہ جو ری شیڈول جو ہے, ری شیڈول کے جو چانس ہے وہ بھی کم ہے, 2 ہیں, ٹھیک ہے. اس سے زیادہ چانس بھی نہیں آپ کو ملنے, اور آپ کو پاس آ جاتا آپشن کہ جب آپ کو وہ نوٹیفیکیشن دے رہا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک چانس رہ گیا, تو آپ سوچ سمجھ کے جو ہے آپ نے اس کو سلیکٹ کرنی ہے بکنگ, ٹھیک ہے. اپوائنٹمنٹ آپ نے بک کرنی, بڑی سوچ سمجھ کے کرنی, کیا ان کیس اگر ہمارے پاس اگر ہمارے پاس جو ہے وہ چانس ختم ہو گیا تو ہمیں یہی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ اٹینڈ کرنی پڑے گی. اگر ہمیں ارلی اپوائنٹمنٹ اٹینڈ کرنی پڑ جاتی ہے تو دین ہم کیا کریں گے. اگر آپ لوگوں کو ایمرجنسی ہے, ایمرجنسی کا بھی فارمیٹ وہ جو ہے وہ کلیئر رکھیں. ایمرجنسی کا فارمیٹ آپ کا پراپر US کے مطابق ہونا چاہیے, دین یو ول ایکسیپٹ یور اپوائنٹمنٹ. ہم ویسی ٹھیک ہے. اور اگر آپ لائک کہ آپ کا فارمیٹ صحیح نہیں ہے, آپ کی چیزیں اتھینٹک نہیں ہیں, امبیسی کی ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہے, دین آپ کو اپوائنٹمنٹ ایمرجنسی جب ریجیکٹ ہو جاتی ہے, ایمرجنسی کا صرف ایک چانس ہوتا ہے کہ اگر آپ کی ایمرجنسی ایک دفعہ ریجیکٹ ہوگی, اب دوبارہ اس کا ایمرجنسی اپوائنٹمنٹ اپلائی نہیں کر سکتے, دین آپ کو ویٹ ہی کرنا پڑتا ہے, اور نارمل پورٹل سے ہی آپ نے اپنی اپوائنٹمنٹ شیڈول کرنی ہوتی ہے. تھینک یو فار واچنگ ولیدہ شاہ ٹیک یوٹیوب چینل. چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ میں اپڈیٹ جو ہے وہ دیتا رہوں. تھینک یو.